अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, कल अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा को फ़ोन किया है। तवक्को ये थी कि नए अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और ये देखेंगे कि दोनों ममालिक मिलजुल कर आलमी सतह पर अमन और ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान में किस तरह के सिचुएशन जो है उसको किस तरह मैनेज किया जाए और जो मुआहदा हुआ है पहले अमेरिका और वहाँ के अफ़गान तालिबान के साथ, उसको किस तरह पाए तकमील तक पहुँचाया जा सके। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हुआ नहीं है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा को कल ये कहा है कि एक जो सहाफ़ी हैं, अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर्ल, उनका जो कत्ल हुआ था और उस हवाले से अभी तक एक पाकिस्तानी उमर अहमद शेख जो पिछले 18 साल से पाकिस्तान में कैद है और उसे पहले जो है दहशतगर्दी की कोर्ट से सज़ा मिली है, फिर हाई कोर्ट से वो बरी हो गए हैं, फिर ये केस सुप्रीम कोर्ट में चला गया नज़रसानी के लिए हुकूमत ने की है, सिंध हुकूमत ने और फिर वफाकी हुकूमत ने। वहाँ भी अदम सबूतों की बुनियाद पर, अदम शहादतों की बुनियाद पर अदालत ने ये केस खारिज कर दिया है और हुक्म दिया है हुकूमत पाकिस्तान को कि उमर अहमद शेख को जो है वो बरी कर दिया जाए, जेल से छोड़ दिया जाए। ये एक ऐसी खबर है जिस पर अमेरिका हो या इसराइल दोनों को शदीद परेशानी है, क्योंकि ये एक बुनियादी तौर पर जो डैनियल पर्ल था, ये एक सहाफ़ी था जिसका ताल्लुक वॉल स्ट्रीट जर्नल से था और वो पाकिस्तान में मारा गया था। यकीनन किसी भी इंसान का कत्ल वो काबिल सताइश नहीं हो सकता, बल्कि काबिल मज़म्मत ही होता है, भले वो अमरीकी सहाफ़ी हो, भले वो पाकिस्तानी इंसान हो, शहरी हो। लेकिन किसी बेगुनाह को 18 साल तक जेल में रखना और उसके ख़िलाफ़ जो है शहादतें भी ना हों, सबूत भी ना हों, और सिर्फ इसलिए उसको जेल में रखा जाए क्योंकि अमेरिका की ख्वाहिश है और वो क्योंकि यहूदी था और इसराइल चाहता है कि उसके एक यहूदी सहाफ़ी के कत्ल में अगर कोई पाकिस्तानी ऐसा है जिसका सिर्फ नाम लिया गया है, उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं पेश किए गए, तो उसको ऐसी मिसाल बना दिया जाए कि सारी दुनिया इसराइल के खौफ से दबदबे में रहे और अमेरिका से डरती रहे। तो ये नहीं हो सकता। हर मुल्क का अपना एक अदालती निज़ाम है। पाकिस्तान के अंदर भी माशाल्लाह जमहूरियत के अलावा एक अदालती निज़ाम है और हमारी अदालतों के जो फैसले हैं वो दुनिया भर में माने भी जाते हैं, समझे भी जाते हैं और काफ़ी हद तक हमारी अदालतें आज़ाद भी हैं। अब अमेरिका में अगर कोई अदालत एक बेगुनाह आफिया सिद्दीकी को अगर सज़ा दे दे वो तो ठीक है, क्योंकि वो वक्त की सुपर पावर है। और पाकिस्तान में कोई हाई कोर्ट या सबसे एपेक्स कोर्ट जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है, अगर वो अदम शहादतों की बुनियाद पर, अदम सबूतों की बुनियाद पर एक बेगुनाह को रिहा करने का हुक्म देती है, तो फिर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को अपना शहरी याद आ जाता है या इसराइल को अपना एक यहूदी याद आ जाता है और फिर पाकिस्तान को दबाव में लाया जाता है, हुक्म दिया जाता है कि नहीं आप अपील में जाएं, आप नज़रसानी में जाएं। हुकूमत पाकिस्तान पहले भी नज़रसानी में जा रही है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान समझती है कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत सारे चैलेंजों का सामना कर रहा है और उसके इर्द गिर्द जो है बहुत सारे ख़तरात मंडला रहे हैं, चाहे वो अंदरूनी हों चाहे बैरूनी हों। लेकिन इस रविश को देखने की ज़रूरत है कि आज की सुपर पावर जो है वो अपने अदालती निज़ाम को तो बहुत इज़्ज़त, अहमियत और वक़ार जो है देती है, जबकि पाकिस्तान को या तरक्की पजीर ममालिक या बाकी तीसरी दुनिया के जो हैं अदालतें, उनको पर कहा बराबर अहमियत भी नहीं देती। हमारे यहाँ एबटाबाद ऑपरेशन के हवाले से जिस तरह हमारी एक खुद मुख्तारी की जो हल्ट किया गया, तो उसमें अगर शकील अफरीदी अगर गद्दारी करता है इदारों के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़, उसकी रिहाई तो अमेरिका को मतलूब है। आफिया सिद्दीकी की जो है रिहाई वो उससे इत्तेफाक नहीं करता। इसी तरह डैनियल पर्ल के हवाले से अगर कोई बेगुनाह है, वो छूट गया है, अदालत ने छोड़ दिया है, तो वो कहता नहीं इसको हर सूरत में आप जेल के अंदर रखें। ये वो रवैया है जिस रवैये को जो है वो इस पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है। ताहम जिस तरह के हालात से हम गुजर रहे हैं, पाकिस्तान को बहुत फूंक फूंक कर कदम रखने की ज़रूरत है, क्योंकि भारत और इसराइल इस टोह में बैठे हुए हैं कि पाकिस्तान कोई गलती करे और वो हमें नुकसान पहुँचाएँ। बहरहाल तवक्को रखनी चाहिए कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी कौमी गैरत का मुजाहरा करते हुए अदल और इंसाफ करेगी, किसी के दबाव में नहीं आएगी। नाज़रीन करम, आज की दूसरी खबर का ताल्लुक उस धमाके से है जो दिल्ली में हुआ और इसराइली एम्बेसी के नज़दीक हुआ। भारत ने पूरी कोशिश की, गोदी मीडिया ने पूरी कोशिश की कि इसका सारा मलबा पाकिस्तान पर डाला जाए, पाकिस्तान को दबाव में लाया जाए, उसके खिलाफ FATF या FATF में जाकर उसे ब्लैक लिस्ट करवाया जाए
اور اسرائیل کی اور امریکہ کی ہمدردیاں حاصل کی جائیں. لیکن نئی جو صورتحال سامنے آ رہی ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ دلی کی پولیس کو ایک ایسا لیٹر ملا ہے جو جائے وقوع پہ یا حادثہ والی جگہ سے ملا ہے، جو اسرائیلی ایمبیسی کے اندر سفارتکاروں کو لکھا گیا تھا اور ایران کی طرف سے لکھا گیا تھا. اور اس لیٹر میں یہ درج ہے کہ اسرائیل نے ایران کے 2 اہم ترین لوگوں کو قتل کیا ہے اور ظاہر ہے ایران اس کا بدلہ لے گا. اس میں 2 لوگوں کا جن لوگوں کا نام لیا گیا ہے ان میں ایک قاسم سلیمانی ہے، دوسرا ڈاکٹر محسن فخری زادہ ہے جو ان کے ایٹمی سائنسدان تھے. یروشلم پوسٹ جو ہے اس نے اس جو کل کا جو ایک بم دھماکہ ہوا ہے ہلکا سا، جس میں کوئی بندہ بھی نہیں مارا گیا، تھوڑا سا نقصان ہوا ہے گاڑیوں کو ایمبیسی کے، جو اسرائیلی ایمبیسی ہے دلی کے اندر، تو اس کے حوالے سے یروشلم پوسٹ جو اسرائیلی ایک اخبار ہے اور مقتدر حلقوں کا اخبار ہے، اس نے لکھا ہے کہ یہ ساری کارستانی ایران کے پاسداران انقلاب کی ہے. یعنی اب ایران جو اسرائیل ہے وہ اس وقوع کے حوالے سے، اس حادثے کے یا جو ایک واقعہ ہوا ہے، بم دھماکہ ہوا ہے، اس کے حوالے سے ساری اپنی الزامات ایران کی طرف موڑ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ کل بھارت کے وزیر خارجہ نے اسرائیلی جو ہے فارن منسٹر ان سے بات چیت کی ہے. اس کے بعد دلی میں جو فارن جو رجسٹریشن آفس ہے، جہاں ان غیر ملکیوں کی رجسٹریشن کی جاتی ہے جو دلی کا اس دوران سفر کرتے ہیں، وہ تمام ایرانی جنہوں نے پچھلے کچھ دنوں سے دلی کا سفر کیا ہے یا بھارت کا سفر کیا ہے، ان کے جو ہے پوری لسٹ لی جا رہی ہے اور تحقیق کی جا رہی ہے کہ کوئی ایسے ایرانی تو ادھر نہیں آئے جنہوں نے یہ جو ہے دھماکہ کیا ہو. یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ سی سی ٹی وی کیمرے کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ ایک وہاں گاڑی آئی ہے جس نے 2 آدمیوں کو وہاں اتارا ہے. یہ بھی دلی کی پولیس دیکھنے کی کوشش کر رہی ہے، سمجھنے کی کوشش کر رہی ہے کہ کیا ان لوگوں کا تعلق بھی اسی جو ہے بم دھماکے کے حوالے سے تو نہیں ہے. اس ساری صورتحال کے پس منظر میں یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ایرانی وزیر دفاع جو ان کے ڈیفنس منسٹر ہیں وہ جلد ہی بھارت کا دورہ کرنے والے ہیں. ظاہر ہے ایران اور بھارت کے درمیان بہت عرصے سے کافی قریبی تعلقات رہے ہیں اور پاکستان کو اس کا شکوہ بھی رہا ہے، اور پاکستان کے اندر پراکسیز بھی ہوتی رہی ہیں بھارت کی ایران کے راستے سے. کلبھوشن اس کی ایک زندہ مثال ہے. اسی طرح عزیر بلوچ بھی اس کے جو ہے نا ہمارے پاس ایک ثبوت کے طور پر اس کے جو بیان ہے وہ بھی ریکارڈ پر ہے. لیکن یہ پہلا موقع ہے کہ ایران نے جب اسے چاہ بندرگاہ سے نکالا بھارت کو اور پھر چین کے قریب ہوا اور چین سے وہاں $400 ارب کی سرمایہ کاری کرنے کا فیصلہ کیا ایران میں، تو اسی طرح جو بھارتی چیف آف آرمی اسٹاف وہ UAE کے دورے پہ گئے، وہ سعودی عرب کے دورے پہ گئے، اور اسرائیل اور بھارت کے جو آج کل بہت زیادہ قریبی تعلق داری بنی ہوئی ہے، بہت زیادہ دوستی بنی ہوئی ہے، یہ ساری چیزیں ایران کے لیے بہت فکر مندی کی ہیں. اب ایرانی وزیر دفاع کھل کر یہ بتانے جا رہے ہیں بھارت کو کہ تمہارا جو رویہ ہے وہ دوستی والا نہیں ہے، یہ عداوت اور دشمنی والا ہے. چاہے وہ اسرائیل کے ساتھ تمہاری تعلق ہو، چاہے وہ عربوں کے ساتھ ہو، ظاہر عرب ممالک اور ایران کے درمیان بڑی مخاصمت ہے. اس لیے یہ جو دورہ ہے ایرانی ڈیفنس منسٹر کا بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس کے دورے کے بعد یہ بالکل جو بات کھل کر سامنے آ جائے گی کہ ایران اور بھارت کے درمیان فاصلے مزید بڑھ جائیں گے اور ان کے ماضی کی جو دوستی کے معاملات تھے اب وہ دشمنی بدلنے جا رہے ہیں. اور اس کا سب سے زیادہ فائدہ پاکستان کو ہوگا، کیونکہ پاکستان کی اور ایران کی جو بارڈر ہے وہ مشترکہ ہے، اس طرف سے ہم بالکل محفوظ ہو جائیں گے. اور پھر چین نے بڑی کوشش کی ہے کہ ایران اور پاکستان بھی ایک دوسرے قریب آ جائیں، اور چین کا یہ جو خواب ہے وہ بالکل شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے. اور چین کے مشورے پر ہی ایران جو ہے وہ حجت تمام کر رہا ہے بھارت کے پاس جا کر. اب دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. بہرحال یہ بات طے ہے کہ بھارت نے اس دھماکے کو لے کے پاکستان کو بدنام کرنے کی پوری کوشش کی ہے. البتہ اسرائیل نے یہ واضح کر دیا کہ اس دھماکے کے پیچھے ایران ہے. بہرحال ایران کا نام لیا جائے یا پاکستان کا نام لیا جائے، مقصد ایک ہی ہے کہ نئی جو امریکی حکومت ہے اس کو رام کرنا ہے، اس کے ہمدردیاں حاصل کرنا ہے. لیکن بھارت اور اسرائیل کیا اس منصوبے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ اگر ہوتے ہیں تو کس حد تک ہوتے ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا. ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں. اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، اور سب سے زیادہ میرے اس پیارے پاکستان کا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.